वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वबरकातुह। वबरकातुह। क्या हाल है जी? सब साथी खैरियत से हैं? ठीक हैं अल्लाह के फजल से। जी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तो शुरू करवाएं। आज मेरा ख्याल है कैसर भाई नहीं है शायद, नहीं, वो नहीं है छुट्टी पे। तो अपने डॉक्टर साहब फिर इंशाल्लाह शुरू करवाएं। जी ठीक है सर। जी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु अऊज़ु बिल्लाहि बिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिनश मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहमानिर रहीम। रहीम। जी सूरह अंबिया को हमने आयत नंबर 76 से पढ़ना है, तो मुश्ताक साहब आप शुरू करें। व नूहन, और नूह अलैहिस्सलाम, इज नादा मिन कब्लु, जब पुकारा उसने इससे पहले, फस्तजिबना फस्तज फस्तजिबना लहू, नहीं नहीं, दोबारा नहीं पढ़े। फस्तजबना। फस्तजिबना नहीं नहीं, फस्तजिबना जब। लहू, तो हमने फस्तजबना। फस्तजबना, तो हमने उसकी नहीं मुश्ताक दुआ भाई, इसमें कबूल यह की। है कि आपने तो हमारे साथ बड़ा लंबा दिया हुआ है। ये जो ना है ना, इसको तो आप खुद दूसरों को भी बताएं, इसलिए कि हमें तो 4 साल हो गए हैं एक साथ। ना अगर नून होगा तो वो मुअन्नस बन जाएगा। ना फस्तजबना अगर कहेंगे तो उसका मतलब ये हो जाएगा कि उन औरतों ने जवाब दिया या दुआ कबूल कर ली। और फस्तजबना अगर फस्तजबना तो लहू, मतलब होगा हमने हमने उसकी दुआ कबूल की। जी। नज्जयनाहु व अहलहु, तो हमने उसे और उसके अहलोयाल को निजात दी। मिनल कर बिल अजीम, बहुत ही बड़े करब से। जी माशाल्लाह। जी डॉक्टर जुल्फकार सर। व नसरनाहु मिनल कौमिल लजीना कज़्ज़बू बिआयातिना। और हमने मदद की उस कौम के लोगों के खिलाफ जिन्होंने हमारी नहीं, आयत को वनसर झुठलाया। ना हु का भी करें ना, ना हु, और हमने ना उसकी मदद की, यानी उस। हाँ जी। उस उस कौम की मैंने। नहीं नहीं, उस नूह अलैहिस्सलाम की मदद की ना। अच्छा, हाँ जी। उस नूह अलैहिस्सलाम की। मदद की। अच्छा मिनल ठीक है, और कौमिल हमने उस लजीना नूह कज़्ज़ब। अलैहिस्सलाम की मदद की। ठीक हाँ हो जी। गया जी। मिनल कौमिल लजीना कज़्ज़बू बिआयातिना, उस कौम के हाँ लोगों के खिलाफ जिन्होंने हमारी आयत को झुठलाया। जी। इन्नहुम कानू कौमा सौइन, बेशक वो बुरी कौम के लोग थे। फ़अग़रक़नाहुम अजमाइन, तो हमने उन्हें सब के सब को गर्क कर दिया। जी माशाल्लाह। जी सज्जाद साहब अगली आयत करें। जी सर। व दाऊदा व सुलेमान, नहीं, दोबारा पढ़ें। व दाऊदा व सुलेमान, जी। और दाऊद अलैहिस्सलाम और सुलेमान अलैहिस्सलाम, इस यहकुमान, जब वो फैसला कर रहे थे। हाँ जी, यहकुमान ही कहना, ये तस्निया है, दो दो का सीगा है। जी दो। जब वो दोनों फैसला कर रहे थे। हाँ जी, जब वो जी। दोनों फैसला कर रहे थे, फिर हर से जी। एक खेत का, हाँ जी। हाँ जी, खेत के बारे में, या खेत का। खेत के बारे में, इस नफाशत फी है, जब घुस गई थी उसमें। गाना जी। मुल्क कौम, गाना मल कौम। गाना गाना ठीक है, गाना मूली है, ठीक है जी, सॉरी। गाना मुल्क कौम, जी। कौम के लोगों की हाँ जी। बकरियां। जी जी। ठीक है। वकुन्ना ले हुक्म में हिम शाहिदीन, और वो थे। नहीं नहीं, कुन्ना है ना, और हम थे। और हाँ, और हम थे ले हुक्म में हिम, उनके फैसले पर जी। शाहिदीन,
गवाही देने वाले, हाँ जी, गवाही देने वाले या हाजिर या देखने वाले। जी। जी। फहमनाहा सुलेमान, तो हमने ही सुलेमान अलैहिस्सलाम को समझ दी या फैसला करने की के बारे में समझाया। वह कुल्लन आतैना हुक्मन व इल्मा, और हम ही ने हर एक को कुव्वत फैसला और इल्म दिया। वसख्खरना मआ दाऊद अल जिबाल, और हमने दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ पहाड़ों को मुसख्खर कर दिया। जो सब बिहना, वो तस्बीह बयान करते थे। वो तैर, और परिंदे भी। वह कुन्ना फाइलीन, और हम ही ये करने वाले थे। जी मुश्ताक। व अल्लमनाहु, और हमने उसे सिखाया। जी। सन आता लबूसिल्लकुम, तुम्हारे लिए जरें जरें बनाना। जी। लितुहसिनकुम, ताकि वो तुम्हें बचा लें, वो जरें तुम्हें बचा ले। मिन बासिकुम, जी। तुम्हारी झगड़े लड़ाई से। राइट। जी। फहल अंतुम शाकिरीन शाकिरून, नहीं। जी। तो क्या तुम शुक्र करने वाले हो? जी माशाल्लाह। जी डॉक्टर जुल्फकार सर। वाली सुलेमान रिहा आसिफतन, और सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए तेज हवा को मुसख्खर कर दिया। ये ब्रैकेट में आएगा, मुसख्खर कर दिया। तजरी बि अमरिही इलल अर्ज़ी, वो उस सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म से जमीन की तरफ चलती थी। अल्लती बारकना फीहा, जिसमें हमने बरकत रखी। वकुन्ना उस बिकुल्ली जमीन की शैइन, तरफ चलती थी, उस जमीन की तरफ चलती थी जिसमें हमने उस उस जमीन की तरफ चलती थी जिसमें हमने बरकत रखी। जी। वकुन्ना बिकुल्ली शैइन आलिमीन, और हम हर चीज को जानने वाले थे। जी माशाल्लाह। जी सज्जाद साहब। जी सर। उस जमीन, व मिनश शयातीन, जी। और शैतानों में से मैं यहूसूना लहू, जी। जो उसमें गोता लगाते थे। नहीं, उसमें नहीं, नहीं, जो लाहौर का है उसके लिए, जो उसके लिए होता लगाते थे। जो उसके लिए गोता लगाते थे। हाँ जी। व यअमलूना अमला अमलन दूना ज़ालिका, जी। और वो अमल करते थे बहुत से अमल उसके अलावा। हाँ जी। वकुन्ना लहुम हाँ जी, कुन्ना को लंबा हाफिजीन, करें ना, वकुन्ना लहुम हाफिजीन। वकुन्ना लहुम हाफिजीन, और वो थे इनके, नहीं नहीं, वो कुन्ना का पहले भी आपको बताया था ना, वो कुन्ना हम हम। थे। हाँ, जी और हम थे। हम जी। थे उनके हिफाजत करने वाले या निगरान। जी माशाल्लाह। जी। व अय्यूबा। इसमें सजाद जी सर। जी सर। भाई ये जो पढ़ा था यगूसूना लहू, ये कौन है? ये लहू जिस लहू है सर, सुलेमान अलैहिस्सलाम। माशाल्लाह। ठीक। सुलेमान अलैहिस्सलाम, ठीक हो प्यारे, अल्लाह ताला इधर जी। जी माशाल्लाह। जी व अय्यूबा, और अयूब अलैहिस्सलाम, इज नादा रब्बहू अन्नी मस्सानी यदुर्रु, जब उसने अपने रब को पुकारा कि बेशक मुझे तकलीफ पहुंची है या बीमारी की तकलीफ पहुंची है। वह अंता अरहमुर राहिमीन, और तू रहम करने वालों में सबसे ज्यादा रहम करने वाला है। ये मुश्ताक साहब। बस तजबना लहू फकशफना मा बेही मिन नहीं, जुर्र। अपना फिर नहीं वो नहीं, आप उतना पहले करें। छोटा कर रहे हैं ना। बस तजबना लहू, तो हमने जी। उसकी दुआ कबूल फरमाई। फकशफना बेही, माँ बेही, माँ भी। जी। मिन जुर्र, जी।
تو ہم نے دور کر دی وہ چیز جس کے ساتھ وہ تکلیف تھی اس کو تکلیف وَآتَيْنَاهُ اور ہم نے عطا کی اہلہ اس کے اہل کو نہیں اس کو وَآتَيْنَاهُ اس اور ہم نے اس کو عطا کیے اہلہ اس کے اہل و یال جی وَمِثْلَهُمْ اور وَمِثْلَهُ چھوٹا رکھیں وَمِثْلَهُمْ لام مَعَهُمْ اور جی ہم نے اور اس کے ساتھ اور ان جیسے اور بھی نہیں اس کے نہیں ان کے ساتھ اور ان کے ساتھ اس جیسے اور بھی ان جیسے وہ ادھر بھی ہم ہے نا ان جیسے اور بھی ان کے ساتھ ان جیسے اور بھی جی رحمتن من عندنا نہیں رحمتم من عندنا رحمتم من من عندنا یہ ہماری جی طرف سے رحمت تھی جی وذکریٰ للعابدین اور عبادت کرنے والوں کے لیے ایک نصیحت تھی جی ٹھیک ہے ماشاء اللہ ڈاکٹر ذوالفقار صاحب وَإِسْمَاعِيلَ وَإِدْرِيسَ وَذَلْكِفْلِ اور اسماعیل علیہ السلام اور ادریس علیہ السلام اور ذوالکفل علیہ السلام کو بھی یاد کرو کل من الصابرین یہ سب صبر کرنے والوں میں سے تھے جی وَأَدْخَلْنَاهُمْ فِي رَحْمَتِنَا اور ہم نے انہیں اپنی رحمت میں داخل کیا اِنَّهُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ بے شک وہ نیک لوگوں میں سے تھے جی ماشاء اللہ جی سجاد صاحب جی سر وَظَنُّونَ اور یاد کرو مچھلی والے کا جی قصہ مچھلی والے صاحب کو مچھلی والے مچھلی والے یونس کو علیہ السلام کی طرف یونس علیہ السلام جی سر جی اذ ذهبا مغاصبا جی جب وہ چلے گئے تھے غصے میں یا ناراض ہو کر فظنا غصے میں کر لیں نا جی ہاں جی غصے میں تھا ہاں جی ہاں جی بہت غصے غصے سے میں بھرے ہوئے غاضباً کر ہے نا لیں جی ہاں جی غصے میں فظنا انہوں نے گمان کیا ہاں جی اس نے کہا نا ایک سے اس میں اس نے واحد ہی ہاں رکھیں ہاں جی ہاں یونس علیہ تو السلام اس نے گمان کیا اس نے گمان کیا ان لن نقدرا نہیں اللہ نقدرہ لن نقدرا کہ علیہ ہم علیہ علیہ ساتھ جی کہ ہم اس پر گرفت نہیں کریں گے یا ہاں جی پکڑ کہ نہیں ہم کریں گے اس پر گرفت جی ہم اس پر گرفت نہیں کریں گے فنادا تو انہیں پکارا نہیں یونس علیہ السلام فنادا فی الظلمات تو ترجمہ ہوگا اس نے اندھیروں میں پکارا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو جب مچھلی کے پیٹ میں تھے جی فنادا فی الظلمات تو اس نے پکارا اندھیروں میں اللہ الہ الا انتا سبحانک کہ کوئی نہیں معبود مگر تیرے تو پاک ہے مگر تو مگر اللہ انتا مگر تو ہی ہی مگر تو جی سبحانہ کا تو جی پاک ہے جی انی کنتو من الظالمین بے شک میں ہی ظالموں میں سے تھا جی جی ماشاء اللہ جی فاستجبنا لہو تو ہم نے اس کی دعا کو قبول کیا ونجیناہ من الغم اور ہم نے اسے بہت بڑے غم سے نجات دی وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ اور اسی طرح ہم ایمان والوں کو نجات دیتے ہیں وَزَكَرِيَّا إِذْ نَادَى رَبَّهُ اور زکریا علیہ السلام جب اس نے اپنے رب کو پکارا ربی لا تذرنی فردا اے میرے رب مجھے اکیلا مت چھوڑنا وَأَنْتَ خَيْرُ الْوَارِثِينَ اور تو ہی وارثوں میں سے بہترین ہے
جی مشتاق صاحب، فاستجبنا لہو، تو ہم نے اس کی ہم دعا غلطی کر رہے ہیں نا، بہت بڑی غلطی کر رہے فاستجبنا ہیں. لہو، تو ہم نے اس کی دعا قبول کی. ووہبنا لہو، اور ہم نے اسے دیے یحییٰ علیہ السلام. وَأَصْلَحْنَاهُ لَهُ زَوْجَهُ، اور ہم نے اس کی زوجہ کو تندرست بنا دیا. اس کے انہم لیے اللہ اس تندرست کے بنا دیا. ٹھیک ہے جی. انہم، بے شک وہ، کانو تھے، یسارعون فی الخیرات، بے شک وہ نیک کاموں میں جلدی کرتے تھے. وَيَدْعُونَنَا رَغَبًا وَرَهْبًا، رہبا رہبا رہبا، اور وہ رہب، رہبا. رہبا، اور وہ نہیں سب ہمیں پکارتے تھے رغبت اور ڈر کے ساتھ. وَكَانُوا لَنَا خَاشِعِينَ، اور وہ ہم ہی سے عاجزی سے ڈرنے والے تھے. جی جی ڈاکٹر ذوالفقار صاحب. واللتی احصنت فرجہا، اور یاد کرو، یعنی مریم علیہ السلام کو یاد کرو جس نے اپنی شرمگاہ کی حفاظت کیے رکھی. فنفخنا فیہا من روحنا، اور ہم نے اس میں اپنی روح میں سے پھونکا. وجعلناہا وابنہا آیۃ للعالمین، اور ہم نے اسے اور اس کے بیٹے کو جہان والوں کے لیے نشانی بنا دیا. جی ماشاءاللہ. جی سجاد صاحب. جی سر. انا ہذہ امتکم، بے شک یہ جو بیان کیا ہے نہیں امتکم، ان ہذہ، یہ نیا اب نیا ایک موضوع شروع ہو گیا نا. ٹھیک، ان ہذہ امتکم امۃ واحدہ، اکٹھا ہی پڑھے نا. جی ان ہذہ امتکم امۃ واحدہ، جی بے شک یہ امتکم تمہاری امت، تمہاری امت، امۃ واحدہ، ایک ایک دین جو پر ایک ہی ہے، امت ہے. جی. جو ایک ہی امت ہے. فَأَنَا رَبُّكُمْ، اور میں تمہارا رب ہوں. جی فَاعْبُدُونِ، تو میری ہی عبادت کرو. جی تو ماشاءاللہ. جی تم میری ہی عبادت کرو. حکم تم میری، عبادن. جی وَتَقَطَّعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ، اور انہوں نے اپنے معاملے میں اپنے درمیان، یا اپنے معاملے کو اپنے درمیان ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالا. کلن الینا راجعون، سب کے سب ہماری طرف لوٹنے والے ہیں. فمن یعمل من الصالحات وهو مؤمن، اور جو شخص کچھ نیک عمل کرتا ہے اور وہ مومن بھی ہے. فلا کفران بسعیہ، تو اس کی کوشش کی ناقدری نہیں ہوگی. وَإِنَّا لَهُ کاتبون، اور بے شک ہم اس کے لیے لکھنے والے ہیں. ماشاءاللہ. جی مشتاق صاحب. وحرام علی قریۃ اہلکناہا، تو ہم حرام ہے اس بستی پر جسے ہم نے ہلاک کر دیا. انہم لا یرجعون، نہیں انا انہم لا یرجعون، تو بے شک وہ واپس نہیں لوٹیں گے، یعنی کہ دنیا کی طرف واپس نہیں لوٹیں گے. لوٹنے والے نہیں، لوٹنے والے. یرجعون. جی حتی جی پڑھیں جی. اذا فتحت یاجوج و ماجوج، یہاں تک کہ جب یاجوج اور ماجوج کھول دیے جائیں گے.
وہم من کل حدب ینسلون، اور وہ ہر بلند جگہ سے نیچے دوڑتے ہوئے آئیں گے۔ جی جی اب سجاد صاحب جی۔ وقترب الوعد الحق کو، جی اور قریب آ جائے گا حق کا وعدہ، ہاں سچا وعدہ یا حق کا وعدہ، ٹھیک ہے سچا وعدہ۔ جی فَإِذَا هِيَ شَاخِصَةُ الْأَبْصَارِ، جی۔ ابصار الذین کفروا پڑھا پورا کریں نا جی۔ فَهِيَ شَاخِصَةُ الْأَبْصَارُ الَّذِينَ كَفَرُوا، جی تو کھلی کی کھلی رہ جائیں گی آنکھیں ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا۔ جی یا ویلنا، اے ہماری بربادی، قد کننا، یقیناً ہم تھے، فی غفلت من ہاذا، ہذا ہاذا فی غفلت میں تھے، من ہاذا اس میں، ہاں جی بل اس کے بارے میں جو قیامت کا وعدہ جو کیا گیا تھا اس کے متعلق۔ جی اس کے بارے میں لیکن قیامت کا وعدہ، جی بل کننا ظالمین، کن نا کو لمبا کریں پھر۔ بل کننا ظالمین، بلکہ وہ تھے نہیں ظلم وہ نہیں، کرنے والے۔ کننا ہم کننا سر ہم ہم کننا ہم تھے، بلکہ ہم تھے ظلم کرنے والے۔ جی۔ انکم وما تعبدون من دون اللہ، بے شک تم اور جن کی تم اللہ کو چھوڑ کر عبادت کرتے ہو، حسب جہنم، وہ جہنم کا ایندھن ہے، انتم لہا واردون، تم سب اس جہنم میں داخل ہونے والے ہو یا اس میں وارد جی ہونے والے ہو۔ ٹھیک ہے، اس جی جہنم میں داخل، اسی جہنم میں داخل ہونے والے ہو۔ جی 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 مشتاق صاحب۔ لو کان ہؤلائی، اگر یہ سب ہوتے، ہؤلاء آلہۃ، آلہۃً معبود، ما نہیں دوبارہ ورادوها ترجمہ کریں، ذرا سنا نہیں گیا۔ آلہۃً وما آلہہ، لو کان ہؤلائی آلہۃً، ہؤلاء اگر یہ ہوتے معبود، ما ورادوها، تو وہ اس میں داخل نہ ہوتے، یعنی وہ اس جہنم میں داخل نہ ہوتے، وَكُلٌّ فِيهَا خَالِدُونَ، اور وہ سب کے سب اس میں ہمیشہ رہنے والے، اس جہنم میں ہمیشہ رہنے والے ہوں گے۔ جی رہنے والے ہیں یا ہوں گے، ٹھیک ہے جی۔ جی ڈاکٹر ذوالفقار صاحب۔ لہم فیہا زفیر، اس جہنم میں ان کے لیے چیخ و پکار ہوگی، وہم فیہا لا یسمعون، اور وہ اس میں کچھ نہیں سن سکیں گے۔ ان الذین سبقت لہم من الحسنی، بے شک جی وہ لوگ جن کے لیے ہماری طرف سے بلائی طے ہو چکی ہے، اولئک عنہا مبعدون، یہی وہ لوگ ہیں جو اس جہنم میں دور رکھے جائیں گے، جہنم سے دور رکھے جائیں جہنم سے دور رکھے جائیں گے۔ گے۔ ٹھیک ہے جی، جی سے۔ سجاد صاحب جی۔ لا یسمعون حسیسہا، جی وہ نہ سنیں گے اس میں جی اس کی معمولی سی آہٹ، جی جی اس کی معمولی سی سرسراہٹ، آہٹ وہی چیز ہے، حسیس کہتے ہیں ہاں جی، ہلکی آواز۔ وہ اس سنیں گے، کی کوئی آہٹ نہیں سنیں گے، جی یہ اس کی کوئی آہٹ نہیں سنیں گے، فہم فی ما مشتہت، اور وہ جس انفسہم میں جی وہ ان نعمتوں میں جس کی
शहद या ख्वाहिश करेंगे अनफुसहुम खालिदून हुस्सुहुम उनके नफ्स या उनके दिल जो चाहत करेंगे, जो चाहेंगे, वो उन निमतों में जिनकी ख्वाहिश करेंगे उनके नफ्स खालिदून नहीं हमेशा नहीं, रहेंगे। ऐसा नहीं है ना, दोबारा वो बता रहे हैं डॉक्टर साहब कि वहुम और वो, फी मश्तहत अनफुसुहुम फाइल है, जो उनके दिल चाहेंगे उसमें खालिदून हमेशा रहने वाले होंगे। जी, ठीक है जी तो आप नेमतों अगर करना है तो वो ब्रैकेट में कर लें, और वो उन नेमतों में जो उनके नफ्स नफ्स चाहेंगे हमेशा रहने वाले होंगे। जी ठीक है जी। जी। ठीक है। ला यहजुनुहुमुल फज़ाउल अकबर, उन्हें सबसे बड़ी घबराहट भी गमगीन ना करेगी। व ततलक़ाहुमुल मलाइका, और फरिश्ते उनका खूब इस्तकबाल करेंगे। हादा यौमुकुमुल्लज़ी कुंतुम तुअदून, और उनसे कहा जाएगा ये है वो तुम्हारा दिन जिसका तुमसे वादा किया गया था। जी मुश्ताक साहब। यौम उस दिन या जिस दिन, जी नतविस समा जिस दिन हम आसमान को लपेट देंगे, कतीय सिजली नहीं, कतई कतई सिजिल, कतई सिजिल लिल कुतुब। सिजली लिल कुतुब, उस दिन आसमान को हम लपेट देंगे जैसे लपेटा जाता है किताब में कागजात को लिल कुतुब, हाँ जी, लिखे हुए लिखे हुए। कागजात। जी कमा बदद कमा बद कमा बद बदा नहीं, कमा बदाना अव्वला कुल किन्नु ईदुहु, नहीं, नहीं, दोबारा पढ़ ले। कमा बदा ना कमा अव्वला खल्के, बदाना अव्वला खल्किन। कुल किन्नु ईदुहु, जी कमा जिस तरह हमने पहले इब्तिदा की तख्लीक की थी, नहीं, तख्लीक इब्तदा, की इब्तदा की थी, कह ले फिर जिस जी। तरह हमने पैदाइश की इब्तदा की पैदाइश थी। पैदाइश की इब्तिदा की थी नईदहू, हम उसका इयादा इयादा करेंगे, करेंगे, हम उसे हम दोबारा उसका करेंगे, इयादा उसे करेंगे। जी लौटाएंगे। जी। वाहदन अलैना, ये वादा हम पर लाजम है। इन्ना जी कुन्ना फाइलीन, बेशक हम ही ये फेल सरंजाम देने वाले हैं, ये फेल करने वाले हैं। जी। डॉक्टर जुल्फकार साहब। वालाक़द कतबना फी ज़बूरी मिन बअदि ज़िक्री, और बेशक हमने नसीहत के बाद जबूर में लिख दिया, अन्नल अर्ज़, कि बेशक जमीन, यारिसुहा इबादी यस्सालिहून, इसके वारस मेरे नेक बंदे होंगे। इन्न फी हाज़ा लबलागन, यकीनन इस कुरान में बेशक बहुत बड़ा पैगाम है, लिकौमिन आबिदीन, उस कौम के लोगों के लिए जो इबादत करने वाले हैं। जी सजाद साहब। जी सर। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतुल लिल आलमीन, रहमतल लिल आलमीन, रहमतल लिल आलमीन, और नहीं भेजा तुझे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगर हमने दुनिया के लिए। ना कहम, हमने, हाँ जी, जी नहीं भेजा तुझे, हमने हमने तुझे, नहीं भेजा हमने तुझे मगर रहमतुल लिल आलमीन, दुनिया वालों के लिए रहमत। जी टाइम हो गया, चले 15 मिनट हो खत्म गए, करते हैं। हमने जी 107 तक पढ़ लिया, तो जी कल चले, ठीक है जी, इंशाल्लाह बस 4 है, 108 से शुरू करेंगे। 5 आए थे, कल पढ़ लेंगे।
कल हमने पढ़ा था 32 से 40। हाँ जी जी हाँ जी, मैं पढ़ता हूँ जी। 32 लगाए ना, नीचे करें जी जी। अम तअमुरुहुम अहलामुहुम बिहादा, या उनकी अक्लें उन्हें इस बात का हुक्म देती हैं। हम हुम कौमुन तागून, या वो सरकशी करने वाली लोग कौम के लोग हैं। अम यकूलूना तक़व्वलहु, या वो कहते हैं कि उस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कुरान को गढ़ लिया है। बल ला युमिनून, बल्कि वो ईमान नहीं लाते। जी मुश्ताक साहब। बल यातू बेहदीसिन मिस्ल ही, जी तो चाहिए कि वो ले आए इस कुरान जैसा कोई कलाम। जी इन कानू स्वादिकीन, अगर वो सच्चे हैं। जी, अगला ही पढ़ दें। अम खुलिकू मिन गैरिन शैइन, मिन गैरि शैइन, मिन गैरि शैइन, या वो जी पैदा किए गए हैं बगैर किसी चीज के। अम हुमुल खालिकून, या वो खुद पैदा करने वाले हैं। जी डॉक्टर जुल्फकार साहब। अम खलकुस समावाति वल अर्ज, क्या उन्होंने आसमानों और जमीन को पैदा किया है? बल्ला युकिनून, बल्कि वो यकीन नहीं करते। अम इसको ना इंदहुम खजा नहीं डॉक्टर साहब, ये बल्ला बल्ला यू किनू, बल्ला युकिनू, नहीं अच्छा, यू नहीं करना। बल्ला हाँ यु बल्ला युकिनून, हाँ ठीक जी हो गया जी। जी अम इंदहुम खजाइनु रब्बिका, क्या उनके पास तेरे रब के खजाने हैं? अम हुमुस्सैतिरून हम मुस्सैतिरून, हुमुल मुसैतिरून, अम अम हुमुल मुसैतिरून, या जी वो निगहबानी करने वाले हैं। जी सज्जाद साहब। इसमें आम का क्या ही करें या ही करें, और लहजा जो है ना वो सवाल वाला रख ले। जी जी ठीक है डॉक्टर साहब। जी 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 ठीक है सर जी। जी सज्जाद साहब। ठीक। अम लहुम सुल्लमुन सुल्लमुन यस्तमिऊन, या उनके लिए यस्तमिऊन फी, यस्तमिऊन फी, जी या उनके लिए कोई सीढ़ी है जिसके जरिए वो कान लगाकर सुनते हैं। जी फल यात, तो चाहिए उनका मस्तामे वो हम, नहीं तो चाहिए कि वो ले आए, वो ले आए बल्कि। जी जी फल यात, चाहिए कि वो ले आए मुस्तामे वो हम पे सुल्तान मुबीन, नहीं, इसका ये कहे ना सजाद भाई, फलियाति मुस्तामिउहुम बिसुल्तान मुबीन। असल में याति के साथ बा आ रहा है सुल्तान के साथ, तो वो बा साथ मिलाएंगे तो बनेगा बस चाहिए कि ले आए उनका गौर से सुनने वाला शख्स। जी क्या ले आए? सुल्तान मुबीन, कोई वाजे दलील। जी जी जी। हम लहुल बनातु वलकुमुल बनून, या उस अल्लाह के लिए बेटियां हैं और तुम्हारे लिए बेटे। हम तस अलुहुम अजरा, या ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तू उनसे कोई किसी उजरत का सवाल करता है। फहुम मिम मगरमिन व फहुम मिम मगरमिन मुस्कलून, तो वो उस तावान के बोझ तले दबाए गए हैं। ये दोबारा लगा दें 32 नंबर। ये मुश्ताक साहब आप। हाँ जी। हम तामुरुहुम, ये जी मुश्ताक मेरे साहब। ख्याल में कुल, आवाज नहीं पहुंच रही तो मैं कहता मैंने हूँ। माइक बंद किया आगे हुआ है। आगे जी आगे। कुल अच्छा तरब्बसू, ए नबी नहीं नहीं, सल्लल्लाहु अलैहि हम वसल्लम, तामुरुहुम। हाँ जी चल, ऊपर वाली करनी। ये नीचे ये जो है ना 32 हम हम तामुरुहुम।
ام یقولون شاعر، یا وہ کہتے ہیں وہ شاعر ہے، نتربصو بہی ریبن، نتربصو نتربصو بہی ریب المعنون، یا منون المعنون، یا وہ کہتے ہیں وہ شاعر ہے، ہم اس کے بارے میں انتظار کریں گے حوادث زمانہ کا۔ جی آگے بھی پڑھ دیں۔ کل اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے، تربصو تم انتظار کرو، فإنی معکم من المتربصین، اے نبی کہہ دیجئے تم انتظار کرو تو میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں سے ہوں، ہاں جی، فإنی تو بے شک میں بے بھی۔ شک میں تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں سے۔ جی ڈاکٹر ذوالفقار صاحب۔ ام تأمرہم احلامہم بہذا، کیا انہیں ان کی عقلیں اس بات کا حکم دیتی ہیں؟ ام ہم قوم طاغون، یا وہ سرکشی کرنے والی قوم کے لوگ ہیں؟ ام یقولون تقولہ، کیا وہ کہتے ہیں کہ اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قرآن کو گھڑ لیا ہے؟ بل لا یؤمنون، بلکہ وہ ایمان نہیں لاتے۔ جی سجاد صاحب۔ جی سر، فَلْيَأْتُوا بِحَدِیثٍ مِثْلِهِ، جی بس چاہیے کہ وہ لے آئیں اس طرح کا کوئی کلام، ان کانوا صادقین، اگر وہ سچے ہیں۔ جی ام خلقوا من غیر شیء، یا وہ بغیر کسی چیز کے پیدا کیے گئے ہیں؟ ام هم الخالقون، یا وہ خود پیدا کرنے والے ہیں؟ ام خلق السماوات والارض، یا انہوں نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا ہے؟ بل لا یوقنون، بلکہ وہ یقین نہیں کرتے۔ جی مشتاق صاحب۔ ام عندہم خزائن ربک، یا ان کے پاس تیرے رب کے خزانے ہیں، ام یا ہم المسیطرون، یا وہ نگہبانی کرنے والے ہیں، آگے پڑھ دیں۔ ام لہم سلم، یا ان کے لیے کوئی سیڑھی ہے، یستمعون فیہ، جس کے ذریعے وہ غور سے سنتے ہیں، فلیاتی مستمعہم بسلطان مبین، تو چاہیے کہ ان کا غور سے سننے والا لے آئے کوئی واضح دلیل۔ جی ڈاکٹر ذوالفقار صاحب۔ ام لہ البنات، بنات، کیا اس اللہ کے لیے بیٹیاں ہیں؟ وَلَکُمُ البنون، اور تمہارے لیے بیٹے ہیں۔ ام تسألوہم اجرا، کیا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے کسی اجرت کا سوال کرتے ہیں؟ فہم من مغرم مثقلون، تو وہ اس تاوان تلے دبائے جا رہے ہیں، تو وہ اس تاوان تلے دبائے جا رہے ہیں۔ جی جی سجاد صاحب 32 نمبر آیت پر ہے، ام تأمرہم۔ کس طرح سے؟ جی ہم ہاں جی ہاں جی، ام تأمرہم احلامہم جی بہذا، بہذا، کیا